अस्सलाम वालेकुम। फिफ्थ क्लास बेटा, हम पेज नंबर 107 पे पढ़ रहे थे इस्लामी तालीमात और असरे हाज़र के तकाज़े। उसमें से हमारा फर्स्ट टॉपिक था हादसात से बचने की तदाबीर। इसके शॉर्ट क्वेश्चन हमने कर लिए थे। आज हम इसके करेंगे लॉन्ग क्वेश्चन। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है, इंसानी जानो माल और इज्जत की हिफाजत की ज़रूरतों अहमियत बयान करें। इंसानी जान और माल और इज्जत की हिफाजत के बारे में इस्लाम ने क्या कहा है। तो आइए देखते हैं। इस्लाम तकरीम इंसानियत का दीन है, यानी इस्लाम में इंसान की इज्जत करना लाजिम है। ये अपने मानने वालों को अमन और बर्दाश्त की तालीम देता है और एक दूसरे का एहतराम सिखाता है। यानी इस्लाम में एक दूसरे के एहतराम की बहुत ज़्यादा अहमियत है और अपने मानने वालों को अमन और बर्दाश्त की तालीम देता है। इस्लाम में किसी इंसान की जान की कदर कीमत और हुर्मत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसने बगैर किसी वजह के एक फर्द के कत्ल को पूरी इंसानियत के कत्ल के मुतरादफ करार दिया है। यानी अगर कोई शख्स बगैर किसी वजह के दूसरे को कत्ल कर देता है तो उसको पूरी इंसानियत के कत्ल के बराबर या उसके मुतरादफ करार दिया है। और इसी तरह से अल्लाह ताला ने सूरतुल माइदा में ये भी फरमाया है कि जिसने एक इंसान की जान बचाई गोया उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई। यानी दूसरों के एहतराम की इतनी ज्यादा अहमियत है कि फरमाया कि जिसने एक इंसान की जान बचाई तो गोया उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई। इसीलिए हर वो चीज जो इंसानी जान के लिए खतरे, नुकसान या हलाकत का बास हो, इस्लाम में उससे बचने का हुक्म दिया गया है। यानी हर वो चीज जिससे किसी भी इंसान के लिए कि इंसान की जान का खतरा हो, यानी उसको इस चीज से ये मसला पेश आता हो कि इससे इसकी जान जा सकती है, या अगर हम कोई ऐसी चीज इस्तेमाल करते हैं कि हमें तो उससे फायदा हो रहा है लेकिन किसी दूसरे का नुकसान हो रहा हो, या इससे किसी की या हमारी हलाकत का खदशा हो, तो इस्लाम ने उससे बचने का हुक्म दिया है। इसलिए प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स अपनी जान, माल और इज्जत की हिफाजत करते हुए मारा जाए वो शहीद है। यानी अपनी जानो माल और इज्जत की हिफाजत करना हर इंसान पर फर्ज है। और इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, वला तुल्कू बिअयदीकुम इला तहलुकती, और अपने आप को हलाकत में मत डालो। यानी अपने आप को तकलीफ में, मुसीबतों में, हलाकतों में मत डालो। हर उस काम से बचने की कोशिश करो जिससे आपको नुकसान पहुंचने का आपको खतरा हो, या आपकी हलाकत का डर हो, या आपकी वजह से किसी दूसरे को नुकसान पहुंचने का उससे खदशा हो, तो उससे बचो। मजीद फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, हर मुसलमान का खून, माल और इज्जतो आबरू दूसरे मुसलमान पर हराम है। ये सुनने इब्ने माजा की हदीस है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका के मुताबिक एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर खून, माल और इज्जतो आबरू हराम है। यानी उसे दूसरे अपने मुसलमान बहन भाई के खून, माल और इज्जतो आबरू का इसी तरह से ख्याल रखना चाहिए जिस तरह से वो अपनी इज्जत, माल, खून और आबरू का ख्याल रखता है। अगर हम इस्लाम के इन असूलों पर अमल करते हैं तो यकीनन हम अपने प्यारे पैगंबर और अल्लाह के अहकामात को मानते हुए जिंदगी गुजारेंगे तो हमारी जिंदगी भी पुरसकून होगी। तो आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 2 है, इस्लामी तालीमात की रोशनी में नागहानी आफात से बचाव की तदाबीर तहरीर करें। नागहानी आफात, दीन इस्लाम में नागहानी आफात की सूरत में इंसानी जान के तहफ़्फ़ुज़ की तरगीब दी गई है। नागहानी आफात में सैलाब, जलजला, आंधी, तूफान और वबा वगैरह शामिल हैं। तो आइए देखते हैं कि इस्लाम ने इन नागहानी आफात से बचने के लिए क्या तदाबीर दी हैं। तो नंबर 1 है, हादसे की सूरत में डॉक्टर से रजू करें।
کسی کے ساتھ کسی قسم کا بھی کوئی حادثہ پیش آتا ہے، اس میں ٹریفک کے حادثات ہو سکتے ہیں، اس میں کوئی وبائی امراض ہو سکتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی جیسے آندھی طوفان اسلام کے مطابق کہا گیا ہے، زلزلہ ہے، کسی طرح کا بھی کوئی نقصان پہنچتا ہے تو فوری طور پر جو سب سے پہلے ضروری ہے وہ ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے۔ نمبر 2، زلزلے اور سیلاب کے موقع پر حفاظتی تدابیر اختیار کی جائیں، کیونکہ ایسے حادثات کے مواقع پر حکومت کے سب ادارے لوگوں کی جان و مال بچانے اور مصیبت زدہ لوگوں کو ہر طرح کی مدد پہنچانے میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ اس موقع پر جو قانون یا ضابطے نافذ ہوں ان پر عمل کریں، صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں اور پرسکون رہنے کی کوشش کریں۔ اگر ہم ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو یقیناً ہمیں بھی تمام جو سہولتیں ہیں وہ وقت پر ملیں گی اور دوسروں کو بھی اس سے فائدہ ہوگا۔ نمبر 3 ہے وبا کی صورت میں ڈاکٹروں کی ہدایات پر عمل کریں، اور اس میں سب سے پہلے جو ضروری ہے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کرنا ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وبا پھیلنے کی صورت میں اہل علاقہ کو حکم دیا ہے کہ اہل علاقہ وہاں سے نہ تو ہجرت کریں اور نہ ہی کوئی اور اس علاقے میں داخل ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے، جب تم کسی علاقے میں وبا یعنی طاعون کے بارے میں سنو تو اس میں نہ جاؤ، اور اگر کسی علاقے میں طاعون پھیل جائے اور تم اس میں ہو تو اس سے نہ نکلو۔ یعنی وبا کی صورت میں اگر آپ اس علاقے میں رہ رہے ہیں تو آپ اس علاقے میں سے نہ جائیں، کیونکہ اس جراثیم کو لے کر آپ جب دوسرے علاقے میں جائیں گے تو وہاں بھی بیماری پھیلنے کے خدشات بڑھ جاتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ صحت مند صحیح سلامت ہیں اور آپ کو کوئی جتنا مرضی ضروری کام ہو تو آپ نے اس علاقے میں داخل نہیں ہونا جہاں کوئی وبا پھیلی ہوئی ہے۔ آگے نمبر 4 ہے بارش کے دنوں میں بجلی کے کھمبوں اور برقی آلات سے دور رہیں۔ جن دنوں بارش ہو رہی ہوتی ہے تو ان دنوں کوشش کرنی چاہیے کہ بجلی کے کھمبوں اور بجلی کے دوسرے آلات سے دور رہیں، کیونکہ ان میں بجلی کی وجہ سے بارش کی وجہ سے کرنٹ آنے کا ڈر ہوتا ہے، لہٰذا ان چیزوں سے دور رہیں۔ ادروائز جیسا کہ کہا گیا ہے جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کے مطابق عمل کرتے ہوئے اگر کسی جگہ کوئی مسئلہ پیش آ رہا ہے تو اس علاقے کی انتظامیہ کو انفارم کریں، خود اس کو صحیح کرنے کی کوشش نہ کریں۔ نمبر 5، بجلی کی گری ہوئی تاروں کے قریب نہ جائیں، کیونکہ ان میں بھی سرکٹ ہو سکتا ہے۔ بجلی کی وجہ سے اگر تاروں کو آپ ہاتھ لگاتے ہیں تو وہاں سے کرنٹ لگنے کا خدشہ ہوتا ہے اور اس سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ نمبر 6، سخت گرمی اور سردی کی صورت میں احتیاط کریں۔ اور نمبر 7، گیس کے ہیٹر اور چولہے غیر ضروری طور پر کھلے نہ چھوڑیں، کیونکہ اگر آپ نے کھلے چھوڑے ہوئے ہیں اور کسی طرح اللہ نہ کرے اس میں سے گیس آنی ختم ہو جاتی ہے تو وہ بند ہو جائیں گے، پھر دوبارہ جب وہاں سے گیس پیچھے سے آنی شروع ہوتی ہے تو اس سے دوبارہ جو گیس کی وجہ سے دوبارہ موت واقع ہونے کے خدشات بڑھ جاتے ہیں۔ لہٰذا ان چیزوں کو استعمال کریں اور استعمال کرنے کے بعد ان کو کھلا نہ چھوڑیں، ان کو بند کر دیں تاکہ کسی قسم کے حادثے کا آپ شکار نہ ہوں۔ یہ تھے کچھ تدابیر جو اسلام کے مطابق پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق ہمیں اختیار کرنی چاہیے تاکہ ہم ہر قسم کے حادثات سے محفوظ رہ سکیں۔ یہ تھے ہمارے لانگ کوسچن۔ اس کے بعد ہمارا نیکسٹ چیپٹر ہوگا پودوں اور درختوں کی اہمیت، اور یہ ہمارا کلاس 5 کا اسلامیت کا لاسٹ ٹاپک ہوگا۔ اللہ حافظ۔